बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे जजेस पर झूठा इल्ज़ाम लगाने वाले दरख्वास्त गुजार पर ना सिर्फ अदालत ने 7 सफ़ात का फ़ैसला उसके ख़िलाफ़ लिख दिया है लाहौर हाई कोर्ट ने, बल्कि भारी जुर्माना भी आयद किया है। जजेस पर इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने दूसरे फ़रीक से, एक फ़रीक ने दरख्वास्त दायर की थी कि दूसरे फ़रीक ने जज ने दूसरे फ़रीक से बड़ी माली कोई फ़ायदा हासिल कर लिया है, और वो दूसरे अल्फाज में करप्शन का इल्ज़ाम था। और लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी, ये कत्ल का मुकदमा था। मुद्दई दरख्वास्त दायर करने वाला है लाहौर हाई कोर्ट में, और ये ट्रांसफ़र एप्लीकेशन है कि मेरा केस इस एडिशनल सेशन जज से दूसरे एडिशनल सेशन जज लाहौर को मुंतकिल किया जाए। और उसमें यह कहा गया कि 2 मुलज़मान हैं, वो कत्ल के केस में मुलज़मान हैं, मर्डर केस में, लेकिन जो ऑनरेबल जज हैं, जो एडिशनल सेशन जज, वो उस सारे के सारे मामले पर रिलीफ़ दे रहे हैं मुलज़मान को, और वो हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है और मुलज़मान की बात सुनते हैं। इस वजह से हमें इस जज पर इत्माद नहीं है, हमारा केस ट्रांसफ़र किया जाए। ये दरख्वास्त दायर की गई थी, और उसमें जस्टिस सुहेल नासिर साहब ने आज जो बड़ा अहम फ़ैसला सुनाया है वो बड़ा ही अहम है। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि जो दरख्वास्त ज़मानत है, और जब भी कोई अबूरी दरख्वास्त ज़मानत हो या पोस्ट अरेस्ट बेल हो, या जो प्री अरेस्ट बेल है या पोस्ट अरेस्ट बेल है, एडिशनल सेशन जज के पास, अगर तो वो पोस्ट अरेस्ट बेल है मजिस्ट्रेट के पास, और आप चाहते हैं कि एक मजिस्ट्रेट से दूसरे मजिस्ट्रेट को ट्रांसफ़र करवाया जाए, तो आप सेशन जज को दरख्वास्त देंगे। और अगर वो किसी एडिशनल सेशन जज के पास दरख्वास्त है, तो फिर भी आप सेशन जज को पहली दरख्वास्त देंगे, और वहाँ से खारिज होगी तो आप लाहौर हाई कोर्ट में या किसी भी हाई कोर्ट में जाके दरख्वास्त दायर कर सकते हैं कि हमारा केस ट्रांसफ़र किया जाए। ये ज़मानत की मैं बात कर रहा हूँ। जब मामला आ जाता है ट्रायल का, तो ट्रायल का तरीक़ाकार ये है कि अगर तो एक केस है और उस केस में फ़र्द जुर्म लग गई है, चलान सबमिट हो गया है और फ़र्द जुर्म लग गई है, तो फिर तो सिर्फ हाई कोर्ट के पास अख्तियार है उस केस को ट्रांसफ़र करने का। और अगर अभी चलान सबमिट नहीं हुआ और जो ट्रायल है वो अभी शुरू नहीं हुआ, और कोई दरख्वास्त दे दे कि हमारा इस जज साहब के पास ट्रायल ना हो, किसी और जज साहब के पास लगाया जाए, तो फिर वो सेशन जज को दरख्वास्त देता है। चलान से पहले ट्रायल के जज को ट्रांसफ़र करवाना होगा तो वो सेशन जज को दरख्वास्त दी जाएगी, और अगर जो चलान फ़र्द जुर्म के बाद ट्रायल चेंज करवाना होगा जज को, तो वो हाई कोर्ट में डायरेक्ट दरख्वास्त दायर की जाएगी। ये मामला था बेल का। अब हमारे यहाँ कानून में जो क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड है, उसमें इस बात की इजाज़त है कि अगर किसी को ये लगता है और अगर कोई ये समझता है कि उसको इंसाफ नहीं मिल रहा, या जो ऑनरेबल जज हैं वो कहीं ना कहीं उस फरीक के साथ जुड़े हुए हैं, उनके कोई अजीज़ रिश्तेदार हैं, किसी दौर में वो उस मुल्ज़म के वकील रह चुके हैं जब वो प्रैक्टिस कर रहे थे, कोई आपके पास वैलिड रीज़न होगी तो अदालतें कहती हैं कि केस ट्रांसफ़र हो सकता है। अगर आपके पास वैलिड रीज़न नहीं होगी तो तब आपका केस ट्रांसफ़र नहीं हो सकता। और एक और अहम बात मैं आपको बताता चलूँ, अगर आपका किसी एक हाई कोर्ट में केस है और आप दूसरी हाई कोर्ट में लाहौर में है और आप उसको सिंध में जो ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप टीए की ट्रांसफ़र एप्लीकेशन, टीए कहते हैं हम, टीए की एप्लीकेशन देनी पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो ये मैंने आपको प्रोसेस इसलिए समझाया है कि आपके नॉलेज में हो कि अगर आपका कोई केस कहीं पर पेंडिंग है तो जो ट्रांसफ़र एप्लीकेशन है वो कैसे दी जाती है। जस्टिस सुहेल नासिर ने अब्दुर्रज़ाक नामी एक मुद्दई है, उसकी दरख्वास्त पर 7 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला जारी किया है, और इस फ़ैसले को अदालती नज़ीर भी करार दिया है, और फरमाया है कि इस फ़ैसले को अदालती नज़ीर बनाया जाए, रिपोर्टेड जजमेंट होगी। जस्टिस सुहेल नासिर ने मुलज़म की ज़मानत की दरख्वास्त दूसरे जज को मुंतकिल करने की दरख्वास्त पर जो दरख्वास्त गुजार अब्दुर्रज़ाक था उसको 50,000 रुपये जुर्माना आयद कर दिया है। तहरीरी फ़ैसले में कहा गया है कि जज किसी के हक़ में फ़ैसला करे तो वो अच्छा, ईमानदार, काबिल और मेहनती है, लेकिन जज अगर उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला दे दे तो उसी जज पर जानिबदार, बेईमान और दूसरे फरीक से मिलने होने का इल्ज़ाम लगाया जाता है।
یہ ہماری سوسائٹی کا فنومنا بن چکا ہے۔ یہ کہنا تھا جسٹس سہیل ناصر صاحب کا۔ سائلین کے ایسے الزامات کو روکنے کا یہی وقت ہے جو اپنے غیر قانونی مقاصد کے لیے انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ ڈالتے ہیں۔ ججز پر الزامات لگانے والے سائلین سے آئینی ہاتھوں سے نمٹنا ہوگا، اس کی ضرورت ہے، یہ کہنا ہے آنریبل جج لاہور ہائی کورٹ نے۔ دن رات انصاف کی فراہمی میں مصروف ججوں کو تحفظ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ججز پر جھوٹے الزامات لگانے والوں کی درخواستیں بھاری جرمانوں کے ساتھ خارج کی جانی چاہیے۔ ماتحت عدلیہ کے ججوں کی ساکھ پر الزامات لگا کر کیس منتقل کرنے کا جو رجحان ہے وہ خطرناک حد تک بڑھ رہا ہے۔ کیس منتقلی کی ایسی درخواستوں سے نہ صرف جوڈیشل افسران بلکہ اس نظام میں کام کرنے والوں کا اعتماد بھی لرز جاتا ہے۔ اس وجہ سے جو صرف اور صرف جس کو کوئی جج پسند نہیں ہے، یا اگر کوئی جج میرٹ کے اوپر بات کر رہا ہے، اگر کوئی جج سخت جو لہجہ ہے وہ دکھا رہا ہے، تو اس کو اسی بنیاد پر ٹرانسفر کروانے کا جو معاملہ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور عدالت لاہور ہائی کورٹ کے یہ جو آنریبل جج ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ ججز کو پہلے تحفظ فراہم نہیں کیا گیا۔ جو جج پر جھوٹے الزام لگاتا تھا اور درخواست دیتا تھا اس بنیاد پر کیس ٹرانسفر ہو جاتے تھے، تو اب ایک روٹین بن چکی ہے۔ جس کو جج پسند نہیں ہے وہ جا کے درخواست دے کے ڈائریکٹ اس کے اوپر بغیر کسی ثبوت کے، اگر تو ثبوت ہوتا تو پھر تو MIT میں درخواست دی جا سکتی تھی، ہائی کورٹ میں جو ممبر انسپیکشن ٹیم ہے اس کے پاس درخواست چلی جاتی ہے۔ اچھا، کبھی آپ نے کسی آنریبل جج کے خلاف درخواست دینی ہو، اور کیونکہ احتساب سب کا ہے، تو جو بڑے ججز ہیں ہائی کورٹ کے، جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں، ان کے لیے تو آپ جاتے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں آرٹیکل 209 کے تحت۔ جو لوور کورٹس کے ججز ہیں، جیسے سول کورٹس کے ججز ہیں، کوئی مجسٹریٹ ہے، کوئی ایڈیشنل سیشن جج ہے، کوئی سیشن جج ہے، اس کے خلاف اگر آپ نے کوئی درخواست دینی ہوگی اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کا کوئی رائٹ انفرنج کیا گیا ہے انلیگلی، تو آپ ہر ہائی کورٹ میں ایک MIT ایک ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں آپ اپلیکیشن دیتے ہیں جس کو ممبر انسپیکشن ٹیم کہتے ہیں، اور وہ جو MIT ہے وہ نہ صرف اس جج کو بلاتی ہے، اس سے جواب بھی طلب کرتی ہے اور اس کے خلاف کارروائی بھی کرتی ہے۔ تو اگر کبھی لائف میں کوئی ایسا ہو تو آپ وہاں دے سکتے ہیں۔ اب یہ اس بنیاد پر کیس ٹرانسفر کروانے آئے تھے۔ جسٹس سہیل ناصر صاحب نے مزید کہا کہ ججز سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ بغیر کسی دنیاوی لالچ کے ایمانداری اور لگن سے فیصلے دیں۔ عدلیہ کی آزادی ہی عدالتی انظام کا مقصد ہے۔ عدالتوں پر کسی پرائیویٹ افراد کے ذریعے دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا۔ عدالت کا اختیار ہے کہ وہ کیس کو کس طرح چلائے۔ کوئی فریق اپنی خواہشات کے مطابق کیس چلانے پر زور نہیں دے سکتا۔ کیس میں دلائل دینا فریق کا حق، لیکن قانون کے مطابق فیصلہ کرنا یہ عدالت کا کام ہے۔ اقدام قتل کے مقدمہ کے مدعی عبدالرزاق نے ملزم علی حسن، محمد ندیم اور عباس کی ضمانت کی درخواست دوسری عدالت منتقل کرنے کی استدعا کی تھی۔ درخواست گزار نے ایڈیشنل سیشن جج محمد اعظم رانا پر ملزم پارٹی سے مالی فائدہ حاصل کرنے کا الزام لگایا تھا، جس کو آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے اور جسٹس سہیل ناصر صاحب نے نہ صرف رد کیا ہے، مسترد کیا ہے، درخواست خارج کی ہے، بلکہ 50,000 روپے اس پر فائن بھی لگایا ہے، اور ساتھ اس ججمنٹ کو جو 7 صفحات پر مشتمل ججمنٹ ہے، اس کی بنیاد پر عدالت نے یہ کہا ہے کہ یہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے، اور کوئی درخواست کسی جج کے ٹرانسفر کیا ہے اور اس پر ذاتی الزامات لگائے جائیں تو اس فیصلے کی روشنی میں اس کو نہ صرف خارج کریں بلکہ اس پر بھاری جرمانہ بھی عائد کریں۔ اب دیکھتے ہیں کیا امپلیمنٹ ہوتا ہے، اور کیا اس کی وجہ سے جو واقعی جو ججز انصاف کا جو معیار ہے اس کو پامال کرتے ہیں، کیا ان کے خلاف کیا ان کو کوئی پروٹیکشن تو نہیں مل جائے گی اس ججمنٹ کی وجہ سے؟ یہ تو آنے والے دن ہی بتا سکتے ہیں۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔